बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम व करम करने वाला है। सामीन, इमाम महदी अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक पर आज एक बहुत बड़ी हदीस आपको बताने जा रहा हूँ, जिसमें आज हम आपको बताएंगे कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम जो कि मशरक़ और मगरिब के बादशाह हैं, अल्लाह उनको बहुत बड़ी हुकूमत देगा, तो उनकी हुकूमत में उनकी शान व शौकत और इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ख़जाने क्या हो। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत ये हदीस है, और इस हदीस का जो रेफरेंस है वो अयूनुल अखबार इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जो किताब लिखी है अल्लामा शेख सद्दूक ने, उसमें ये हदीस मौजूद है जो आप तक पहुंचा रहा हूं कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के खजाने सोना और चांदी नहीं है, बल्कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के खजाने सजे हुए घोड़े और सजी हुई निशानियां, खूबसूरत जवान मर्द हैं जिनकी तादाद 313 है। और फिर इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम का एक अलम है, झंडा। जब इमाम महदी अलैहिस्सलाम खुरूज करेंगे, जब इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा, उस वक्त वो अलम इमाम पाक अलैहिस्सलाम के पास लाया जाएगा, और इमाम अलैहिस्सलाम उसको जब खोलेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात उस अलम को, उस झंडे को बोलने की कुव्वत अता करेगी। तो वो इमाम महदी अलैहिस्सलाम से क्या कहेगा, बड़ी खूबसूरत बात है। इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब वो झंडा खुलेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको जुबान देगा, तो वो झंडा कहेगा कि ए हुज्जत खुदा, आप उठें और खुरूज करें और मुनाफिकों को, काफिरों को और बनु उमैया की औलाद को कत्ल करें। ये वो झंडा इमाम महदी अलैहिस्सलाम से कहेगा। जब इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा तो झंडे को अल्लाह बोलने की कुव्वत अता करेगा, और फिर वो ये अल्फाज कहेगा कि आप उठें और मुनाफिकों को, काफिरों को कत्ल करें। और फिर इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम की तलवार होगी। वो तलवार इमाम महदी अलैहिस्सलाम जब नयाम से निकालेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात उसको भी बोलने की ताकत अता फरमाएगी। तो वो तलवार इमाम महदी अलैहिस्सलाम से कहेगी कि अब आप दुश्मन के मुकाबले में बैठे नहीं, बल्कि दुश्मन का मुकाबला करें और अपने दुश्मन की गर्दनें उतारें। तो इमाम महदी अलैहिस्सलाम खुरूज करेंगे और कुफार की गर्दनें उतारेंगे और अपनी हुकूमत को कायम करेंगे और अल्लाह की हदें बनाएंगे, और इमाम महदी अलैहिस्सलाम इस तरह अपनी सल्तनत को बुलाएंगे। तो ये जो हदीस मैंने आप तक पहुंचाई, इसमें कुछ पॉइंट थे। ये जो हदीस थी इतनी बड़ी, इसमें कुछ चीजें डिस्कस की मैंने, जिसमें पहली वाज़िया चीज ये थी कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के खजाने क्या हैं। तो वो इमाम अलैहिस्सलाम ने हमें बताया कि इमाम के खजाने वो 313 मर्द और खूबसूरत और सजे हुए घोड़े हैं। और फिर इमाम अलैहिस्सलाम का एक झंडा है जो इमाम के ज़हूर के बाद इमाम की खिदमत में पेश किया जाएगा, जिसको अल्लाह बोलने की ताकत अता फरमाएगा, और वो झंडा बोलेगा। और फिर इमाम महदी अलैहिस्सलाम की एक तलवार है जिसको अल्लाह बोलने की कुव्वत अता फरमाएगा, और वो तलवार बोलकर इमाम महदी अलैहिस्सलाम से कहेगी कि अपने दुश्मनों के सर उतार दें। ये एक हदीस थी जो अयूनुल अखबार इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की एक किताब है जो शेख सद्दूक ने लिखी है, जो पूरी उन पर, उस किताब के अंदर ये हदीस मौजूद है। रेफरेंस के तौर पर आपको बता रहा हूं, कोशिश करूंगा कि इस हदीस को डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूं। ये ऐसी नायाब हदीसें हैं जो मेरा नहीं ख्याल, हो सकता है कि आप लोगों ने सुनी हो या आप लोगों ने पढ़ी हो इमाम महदी अलैहिस्सलाम की मार्फत पर। मेरा जहां तक ख्याल है कि ये हदीस, मुझे अपनी मेहनत पर इतना फख्र है कि मैं ये मेहनत से कह सकता हूं कि ये हम आप तक पहुंचा रहे हैं। ये ऐसा मवाद है जो आपको बड़ी मेहनत के बाद मिलता है। बड़े पैसे खर्च करके अपनी मेहनत के आप किताबें खरीदते हैं, फिर कुछ किताबें अरबी में होती हैं, उनको आप पढ़ते हैं, फिर उनकी ट्रांसलेशन नहीं है जिसको आती, उसके लिए प्रॉब्लम। तो हम ये सारा कुछ आपको एक नेक नीति के तौर पर आप तक पहुंचा रहे हैं।
تو یہ جو حدیثیں ہیں یہ اتنی آسانی سے نہیں کہ جو بھی بندہ اٹھے تو یہ آپ تک پہنچا دے. اس کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے, اس کے لیے ایک وقت بنانا پڑتا ہے, اور وہ محنت کر کے پھر آپ تک پہنچانا. اور اس ساری اپنی گفتگو کے بعد آپ سے ایک چھوٹی سی میری گزارش ہے. دیکھیں, جو لوگ بنو امیہ کی نسل سے ہیں, بنو امیہ کے پیروکار ہیں, یزید کو خلیفہ مانتے ہیں, یزید کے باپ کو خلیفہ مانتے ہیں, خلافت کے پیروکار ہیں, ان لوگوں کو یہ حدیثیں جھوٹی لگتی ہیں, کیونکہ ان کی بلڈ لائن جو ہے وہ ابو سفیان سے چلتی آ رہی ہے, اور جو ہماری بلڈ لائن ہے وہ جناب ابو طالب سے چلتی آ رہی ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم اہل بیت علیہم السلام کے ماننے والے ہیں, اور حق پر ہمارا یقین ہے, اور ہم اس خاندان کو مانتے ہیں جس خاندان نے جب سے اس دنیا میں وہ آئے اپنی قربانیاں دی, خود قربانیاں دی, اپنے بچوں کی قربانیاں دی, ان کی عورتوں نے قربانیاں دی اس دین کو بچانے کے لیے. بچوں 6 ماہ کے بچوں تک نے قربانیاں دی, قربان ہو گئے اس دین کو بچانے کے لیے. تو اب جبکہ وہ اب ظاہری طور پر ہم میں موجود نہیں, اور دور جو ہے بہت پرآشوب ہے, تو اس دور میں ہم پر فرض ہے کہ ہم اپنے ائمہ علیہم السلام کی جو معرفت ہے اس کو صحیح اور متواتر طریقے تک مومنین تک پہنچائیں. اب ہر بندہ عربی کو نہیں جانتا, اور ہر بندہ کتابیں بھی نہیں پڑھتا, تو جو دور سوشل میڈیا کا چل رہا ہے اس پر میں نے سوچا کہ اپنی ایک محنت بنا کر آپ تک ایک بات کو پہنچاؤں, آپ تک ایک حق کو پہنچاؤں. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہماری بات ہمارے خاص مومنین تک جا رہی ہے, ہمارے خاص بندوں تک جا رہی ہے. جس لباس میں بھی, جس مذہب میں بھی, جس حلیے میں بھی کوئی موجود ہے, وہ اہل بیت علیہم السلام کی بات کو سن رہا ہے, سمجھ رہا ہے, اور اس کو قبول کر رہا ہے, اور اس پر مجھے بہت خوشی ہے. ضروری نہیں ہے کہ شیعہ حضرات ہی واہ واہ کر رہے ہیں. جو بندے حق پرست ہوتے ہیں وہ حق کی بات کو سمجھ کر اس پر عمل کرتے ہیں, اور حق کو سمجھنے والا ہی حق پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں ہمیشہ آپ ایک بات یاد رکھ لیں, یہ آپ کو انشاءاللہ بروز قیامت بھی آپ اس بات پر فخر کریں گے کہ اگر آپ امام مہدی علیہ السلام کو جاننا چاہتے ہیں, امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں معرفت حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کو شیعہ مذہب کو پڑھنا ہوگا. اور شیعہ مذہب کی جو کتابیں امام مہدی علیہ السلام پر لکھی ہوئی ہیں وہ آپ کو پڑھنی ہوں گی. اور اگر آپ یہ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کس جہالت پر چل رہے تھے, اور آپ کس کو مہدی مان رہے تھے. ایسے بندوں کو مہدی مان رہے تھے جو یزید سے بھی بدتر ہیں. ٹھیک ہے, اور ایسی مسلمانوں میں کالی بھیڑیں ہیں جو یہودیوں اور عیسائیوں اور نصرانیوں سے بھی بدتر ہیں, جو امام مہدی علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کرتی ہیں. تو اس لیے امام مہدی علیہ السلام کو جاننے کے لیے, سمجھنے کے لیے آپ کو زور لگانا پڑے گا, دماغ کا اور دل کا. تو سامعین, آج کے لیے جو حدیث میں نے آپ کو بتائی بہت بڑی حدیث تھی. ہیرے کی قدر وہی جانتا ہے جو ہیرے کو سمجھتا ہو, سونے کی قدر بھی وہی جانتا ہے جو سونے کو جانتا ہو. کسی انجان یا کسی 2 ٹکے کے آدمی کے آگے آپ سونا رکھ دیں گے تو وہ یہی کہے گا کہ یہ پیتل ہے, اور جو پیتل کو بھی نہیں جانتا وہ یہی کہے گا کہ یہ تو ایک آرٹیفیشل انگوٹھی ہے. اس لیے یہ جو نایاب حدیثیں ہوتی ہیں ان کو وہی سمجھتے ہیں جن کے دلوں میں شوق ہے معرفت کا. تو سامعین, آج کے لیے اتنا ہی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آگے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ایک اور حدیث لے کر آئیں گے, مستند حدیث اور بڑی حدیث لے کر آئیں گے انشاءاللہ. اور آگے امام مہدی علیہ السلام پر ابھی بہت زیادہ حدیثیں آپ تک پہنچائیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام.